अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज मुझे बेहद खुशी हो रही है क्योंकि मेरे बतलाए हुए वज़ाइफ से मखलूक खुदा को फ़ायदा हो रहा है। और यही मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा मकसद है कि अल्लाह की मखलूक, अल्लाह के बंदे तमाम तरह की जो परेशानियां है और मुश्किलात है उनसे निजात पाले और उनकी जिंदगियां खुशहालियों से भर जाए। जब हमारे जो सब्सक्राइबर्स है कमेंट्स में और हमें व्हाट्सएप पर अपनी कारगुजारियां सुनाते हैं तो मुझे बेहद खुशी होती है। इसीलिए उनकी कारगुजारियां मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करता हूं ताकि आप लोग भी ये जानकर खुश हो जाए कि हमारे वज़ाइफ से लोगों की जिंदगियां कैसे बदल रही है और आपका यकीन भी अल्लाह के कलाम पर पुख्ता हो जाए। आज जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये हमारी एक बहन ने हदिये के तौर पर शेयर किया है। इनका ताल्लुक हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया से है। ये वजीफा हर मकसद और हर दिली मुराद के लिए बहुत ही खास और मुजर्रब है। हमारी इस बहन को इस वजीफे से क्या कुछ हासिल हुआ है और ये 3 मिनट का जो वजीफा है आपने कैसे करना है, इस बारे में आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। आपको उस बहन के बतलाए हुए वजीफे का मुकम्मल तरीका तफसील के साथ बताऊंगा कि आपने रात को सोने से पहले ये वजीफा कैसे करना है। लेकिन उससे पहले आपको ये बताना बेहद जरूरी समझता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में आपका नाम शामिल किया जाए तो कमेंट सेक्शन में आपने अपना नाम हमें जरूर बताना है ताकि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में आपका नाम भी शामिल किया जाए और आपके हक में अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में खैर व आफियत की दुआ मांगी जाए। इसके अलावा अगर आप हमारी वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद जो बेल आइकन है फौरी प्रेस करें ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिलती रहे। मैं आपके दर्स बहुत ही शौक से सुनती हूँ। अल्लाह पाक से हर नमाज में आपकी सेहत याबी के लिए दुआ गो हूँ और अल्लाह पाक से ये भी दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे और आपको लंबी जिंदगी अता फरमाए। रूहानियत का ये सिलसिला ता क़यामत जारी रहे। अल्लाह ताला आपको सेहत और खुशियाँ दे और कदम कदम पर आपको कामयाबियाँ अता करे। आप हमारी जिंदगी में नूर बनकर आए हैं और हमारी तो जिंदगी ही बदल गई है। आपने हमारी जिंदगी जिक्र और आमाल वाली बना ली है। अब तो दिल करता है कि नूर नजर आए और रूहानियत मिले। आमीन। द डेरी इस्लाम। आज मैं आपको एक छोटी सी तस्बीह का अमल बताना चाहती हूँ जो मेरे वालिद मोहतरम को हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के मज़ार पर आज से 20 साल पहले एक बुजुर्ग ने बतलाई थी। वो तस्बीह रात के वक्त की जाती है। रात को इस तस्बीह के करने से आपकी हर हाजत, आपकी हर ख्वाहिश लाजमी पूरी हो जाती है अल्लाह के करम से। द डेरी इस्लाम आपका दर्स लाखों लोग सुनते हैं। मुझे बहुत खुशी हो रही है और बड़ी उम्मीद के साथ आपको अपनी कारगुजारी सुना रही हूँ और ये वजीफा हदिये के तौर पर भेज रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप इस वजीफे को जरूर अपने दर्स में बयान करेंगे। मैं ये समझती हूँ कि अगर मेरी वजह से किसी एक बहन भाई ने भी इस हदिये से फायदा उठा लिया तो ये मेरी जिंदगी और मेरी नस्लों के लिए बेहतरीन सदका जारिया बन जाएगा। ये तस्बीह रात को सोने से पहले करनी है और इसको पढ़ने में आपके सिर्फ 3 मिनट लगते हैं। 100 मरतबा तस्बीह के हर दाने पर ये कलिमात बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, ये आपने पढ़कर सो जाना है। यकीन जानिए 20 साल पहले मेरे वालिद साहब को जिन बुजुर्ग ने ये अमल हदिया किया था, मेरे वालिद मोहतरम जिनकी उम्र अब अल्हम्दुलिल्लाह 80 साल के करीब है, उनका ये कहना है कि मुझे ऐसा कोई दिन याद नहीं कि जिस दिन रात को ये दुआ पढ़ी हो और सुबह मेरा कोई काम ना हुआ हो। मेरे वालिद मोहतरम ने हम सब बहन भाइयों को ये दुआ सिखाई थी और मुझे भी इस दुआ को पढ़ते हुए तकरीबन 10 साल से जायद का अरसा गुजर चुका है। कई मरतबा मैंने आजमाया और मेरी जो भी ख्वाहिश जो मेरे दिल में होती थी, मेरी जबान तक भी नहीं आती थी कि अल्लाह पाक उस ख्वाहिश को फौरन कबूल फरमाते। इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेने से आपको कभी पैसों की तंगी नहीं महसूस होती। आपके माल में बेहद बरकत होती है। जब कभी भी आपके पास पैसा ना हो, ये अमल कर ले, आपकी हाजत फौरन पूरी होगी। अल्लाह पाक गैबी तरीके से मदद फरमाते हैं। आज पता नहीं दिल कर रहा है कि आपसे अपने दिल की बात करूं। द डेरी इस्लाम कम सन उम्र से ही
میں اللہ سے دل ہی دل میں باتیں کرتی تھی۔ ایک دن میں سجدے میں رو رہی تھی اور کہتی تھی کہ یا اللہ، تو اپنے بندوں سے 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرتا ہے، میری پریشانیاں دور کر۔ اچانک دل میں ایک سکون پیدا ہو گیا۔ میرے والد صبح ہوتے ہی تلاوت قرآن پاک میں لگ جاتے اور پھر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے اور میں بھی بڑے شوق سے سنتی رہتی۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں نے پہلی مرتبہ یہ دعا پڑھی، میں نے اس نیت سے پڑھی تھی کہ مجھے کوئی امیر لڑکا مل جائے، کیونکہ ہمارا تعلق غریب گھرانے سے تھا تو اس غریبی سے نکلنا چاہتی تھی۔ بس کہتی تھی کہ کوئی امیر لڑکا مل جائے، دعائیں مانگتی رہتی تھی کہ یا اللہ میری شادی امیروں میں کرنا، تو میری دعا قبول ہو گئی۔ خاندان کے بڑے اونچے گھرانے سے میرے لیے رشتہ آیا۔ پھر اس دعا کے پڑھنے سے اللہ سے حج اور عمرہ مانگا، وہ بھی نصیب ہوا۔ پھر اولاد مانگی، اللہ نے اولاد بھی نصیب کی۔ دا ڈیری اسلام میری سب سے بڑی خواہش جو اللہ نے اس دعا کی وجہ سے پوری کی، وہ یہ کہ میری خواہش تھی کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو۔ اس دعا کے پڑھنے سے اللہ پاک نے مجھے مدینہ بلایا۔ میں نے مدینہ طیبہ میں خواب دیکھا کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا درود قبول ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ بس دا ڈیری اسلام اس دن کے بعد سے میں اپنی خوشی الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی۔ دا ڈیری اسلام اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے نسلوں کو آباد رکھے۔ میری یہ خواہش ہے کہ آپ میری اس کارگزاری کو لازمی شیئر کریں اپنے درس میں، تاکہ جو بھی میری بہنیں ہیں اور میرے بھائی ہیں میری اس کارگزاری سے فائدہ اٹھائے، مجھے اس کا ثواب ملتا رہے۔ آپ کی بہن عائشہ بی بی، انڈیا۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ کے کلام میں کتنی برکت ہے۔ جب بھی کوئی بندہ یا بندی اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اور اللہ پر مکمل بھروسہ اور یقین کے ساتھ مانگتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ضرور عطا فرماتا ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، یاد رہے کہ ہر وظیفہ اللہ سے مانگنے کا ایک وسیلہ ہوا کرتا ہے، اللہ کی رحمت کو اپنی جانب متوجہ کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ ہمارا آج کا یہ جو وظیفہ ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کو اپنی جانب راغب کرنے کا ایک بہت ہی لاجواب عمل ہے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے بستر پر لیٹے لیٹے اس عمل کو آپ نے کرنا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ رات کو سونے کے لیے لیٹے تو باوضو ہو کر لیٹے اور اپنے پاس ایک تسبیح لے کر لیٹے جس پر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہوگا۔ اور تسبیح آپ کوئی بھی لے سکتے ہیں، 30، 40 یا پھر آپ 50 دانوں والی تسبیح بھی لے سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ 100 دانوں والی تسبیح لے لی جائے اور پھر بستر پر لیٹے لیٹے آپ نے تسبیح کے ہر دانے پر بسم اللہ اللہم صلی علی محمد یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور جب تسبیح مکمل ہو جائے پھر آپ نے اپنے مقصد کے لیے، اپنی مراد کے لیے، اپنے خواہش کے لیے اللہ سے دعا مانگنی ہے اور دعا مانگتے مانگتے آپ نے سو جانا ہے۔ آپ کی جو بھی جائز حاجت ہو، آپ کی جو بھی جائز مراد ہو، اس کے لیے آپ اللہ سے مانگے اور پورے یقین کے ساتھ، مکمل بھروسے کے ساتھ مانگے اور اس گمان کے ساتھ مانگے کہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی اور آپ کی جو مراد ہے، آپ کا جو مقصد ہے، اللہ پاک اپنے فضل سے ضرور پورا فرمائے گا۔ آپ صبح اٹھیں گے تو آپ کی خواہش اللہ کے حکم سے پوری ہو چکی ہوگی۔ آپ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کریں اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے دیکھ لیا کہ اللہ کے کلام کی کتنی بڑی برکت ہے، کتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو آپ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے خوب شیئر کریں اور اس میں آپ اپنا بھی اس ثواب میں حصہ ڈالیے اور اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی جو بیل نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی آپ فوری پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری جو آئندہ آنے والی ویڈیوز ہے ان کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے اور آپ ہماری ویڈیوز سے فائدہ حاصل کرتے رہے۔